आज जो फैसला है तो जो मैंने जो मेरा सबसे पहला जो था हमारे पार्लियामेंट्री कमेटी पूरी बैठी तो मैंने कहा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। क्यों कि ये मैं अपनी ज़ाती हैसियत में मैं बता रहा हूँ कि मेरी इतनी हैसियत या औकात नहीं थी। अल्लाह ने मुझ ये जो ढाई साल मुझसे छुटे नहीं है, अल्लाह ने मुझे ढाई साल दिए थे, मैं उसके ऊपर शुक्रगुजार हूँ, ठीक है। और कुर्सी की कोई लालच नहीं है, इंसान की जीत कुर्सी के साथ नहीं है, इंसान की जो जीत है किरदार के साथ है। हम खान के साथ थे, हैं और रहेंगे। माइक इस बेचारे की मैंने वैसे कभी कोई बात नहीं मानी, आज मान लेता हूँ। तो आप लोगों ने उदास और मायूस नहीं होना है। मैं पहले भी वर्कर था, आज भी वर्कर हूँ, कल भी वर्कर ही रहूँगा। मेरी जगह पे भी एक वर्कर पीटीआई का ही चीफ मिनिस्टर बनेगा और पीटीआई की हुकूमत इधर कंटिन्यू करेगी। इनको असल में पीटीआई का पता नहीं है, इनको पीटीआई की खमीर का नहीं पता। हमारी जो सियासत है वो कुर्सी या इक्तदार से हट के हम एक नजरिए के तहत खान के साथ हैं, इस पाकिस्तान की बेहतरी के लिए खान के साथ हैं। मैं जो हुआ है, जो किरदार सामने आए, जिन्होंने किया है, मेरे दिल में अदलिया की पहले भी इज्जत थी और आज भी है। मैं इस फैसले के ऊपर अभी बात कुछ नहीं करूंगा, लेकिन ये याद रखें कि ये जो हमारी जदोजहद है ये इंशाअल्लाह ताला कामयाब होगी। मैं रहता हूं या नहीं रहता ये माने नहीं रखता, ये हमारा अहद है कि खान को लाना है, इमरान खान को लाना है। और ये आज हम बैठे हुए इंशाअल्लाह ताला ये गिलगित बल्तिस्तान पीटीआई का किला है और ये हम साबित करके रहेंगे। जो ये समझते हैं यहाँ से पीटीआई का झंडा और खान की तस्वीर हटाएंगे उनसे आखिरी दम तक हम लड़ते रहेंगे। और मेरी तमाम वर्कर्स और कारकुनों से जो अपील है कि बिल्कुल आपने पुरमन रहना है, पुरमन रहना है। हमारी जो आज की जो आज का जो फैसला है वो हमारी फतह है। मुझे कहा गया असेंबलियां डिसॉल्व करो, मैंने कहा क्यों डिसॉल्व करूं, क्योंकि हम इस वक्त अक्सरियत में हैं। हम दोबारा इलेक्शन में जाके फिर 2/3 मेजोरिटी के लिए कोशिश करेंगे। और जो आइन और कानून का गंदा खेल इन्होंने पाकिस्तान के अंदर खेला तो यहां पे तो आइन और कानून भी नहीं है। जिस खत्ते में कानून और आइन नहीं है वहां पे आइन नहीं है, जहां पर आइन नहीं है वहां पे आइन घुसाने की कोशिश कर रहे हैं ये। और मेरा ये पैगाम है कि ये याद रखना, ये गिलगित बल्तिस्तान है, यहाँ की तुम्हें ना समझ है ना तुम्हें पहचान है। और यहाँ की आवाम पहली दफा खड़ी हुई है एक उम्मीद के साथ, एक जज्बे के साथ। ये कौन सी उम्मीद थी, कौन सा जज्बा था, जब 1947 से पहले बरसगीर पाक और हिंद में पाकिस्तान का वजूद नहीं था, लोगों की आंखों में एक चमक थी, एक उम्मीद थी, एक मंजिल थी, मंजिल का नाम पाकिस्तान था। हमारे आबा अजदाद ने जंग लड़ी उसी उम्मीद के तहत, डंडों पत्थरों से, इन पहाड़ों से बाहर जाके हम किसके साथ इलाहाक करते। लेकिन एक वो उम्मीद थी, उम्मीद जो मंजिल थी वो पाकिस्तान था। आज भी वो उम्मीद एक शख्स ने जगाई है, उसका नाम इमरान खान है। और वो उम्मीद जो है वो मंजिल है दोबारा यही मुल्क पाकिस्तान है कि इसकी अजमत, इसकी सरबुलंदी, और जिसके लिए हमारे आबाओ अजदाद ने, हमारे बुजुर्गों ने कुर्बानियां दी हैं, इंशाअल्लाह ताला उस मकाम पे इस मुल्क को पहुंचा के रखेंगे। करके उसको जिताएंगे तो कुछ अरसे तो शायद हफ्ता एक मैं रेस्ट करूंगा और फिर आजाद जो क्या कहते हैं जो भार है जिस्म का एक बोझ है वो खत्म होगा, आप लोगों की तरह आजादी से फिरेंगे, मस्ती करेंगे और इस तहरीक के साथ देंगे इंशाअल्लाह ताला। आपको मैं नजर आऊंगा जमान पार्क में इमरान खान के साथ। और
شکریہ ادا کروں گا ورکرز کا, اپنے منسٹرز کا میں نے اندر شکریہ ادا کیا جنہوں نے میری بہت زیادہ سپورٹ کی, آپ لوگوں نے ہمیشہ میری سپورٹ کی, اور جو میں شکریہ ادا کرنا چاہ رہا ہوں گلگت بلتستان کی عوام کا, کہ یہ ایک بڑے فخر کی بات ہے کہ مجھے موقع ملا ڈھائی سال کا, میں نے اپنی کیپیسٹی میں جتنی مجھے سمجھ تھی میں نے عوام کی خدمت کرنے کی کوشش کی. اونچ نیچ انسان سے ہوتی, انسان فتح کا پتلا ہے, اگر کوئی کمی ہوئی تو مجھے امید ہے کہ کیا کہتے ہیں جو میرے علاقے کے لوگ ہیں وہ یہ سمجھیں گے کہ مجھے ڈھائی سال پورا نہیں ملا جو ہمارا پورا پلان تھا, لیکن مجھے فخر ہے کہ میں نے آپ کی نمائندگی کی, اور ہمیشہ یہ فخر مجھے رہے گا میری پوری زندگی کہ میں آپ لوگوں کا چیف منسٹر تھا, کیونکہ سب سے غیرت مند قوم اور سب سے دلیر قوم گلگت بلتستان کی. فخر میں سمجھتا ہوں, میرے لیے بہت ہے. اور اب اس سے جو ابھی جو میری کرسی ہے اس سے جب اب میں نکل رہا ہوں تو میں ایک بڑے عہدے پہ جا رہا ہوں, اور وہ آپ لوگوں کا گلگت بلتستان کا شہری بننا, میں سمجھتا ہوں اس سے بڑے فخر کی بات نہیں ہے. اور انشاءاللہ تعالی جو یہ سمجھتے ہیں کہ سیاست ختم کر دیں گے کسی کی, ان کے لیے صرف ایک ہی بات ہے کہ یہ اللہ کی امانت تھی, اللہ نے لی, اللہ اس سے بہت زیادہ دے گا. تم لوگ آنکھیں کھلی رکھنا اور دیکھتے جانا کہ کس کی سیاست اوپر جاتی ہے اور کس کی سیاست دفن ہوتی ہے. آپ لوگوں نے جذبے کے ساتھ رہنا ہے, کیونکہ میں پورے جذبے کے ساتھ ہوں, میں اتنے جذبے کے ساتھ شاید پورے ڈھائی سال میں نہیں تھا جو آج میں جذبے کے ساتھ ہوں. تو تم لوگ جذبے کے ساتھ ہو تو چلو گے خان کے ساتھ تحریک پہ, چلو گے انشاءاللہ. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ, اور میں بس آیا تھا آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنے کے لیے. اور ہمارا ابھی وہ میٹنگ چل رہی ہے, میٹنگ کے بعد انشاءاللہ تعالی اناؤنسمنٹ کریں گے تو پھر ہم پریس کانفرنس بھی کریں گے. گلگت بلتستان کی فخر میں سمجھتا ہوں, میرے لیے بہت ہے. اور اب اس سے جو ابھی جو میری کرسی ہے اس سے جب اب میں نکل رہا ہوں تو میں ایک بڑے عہدے پہ جا رہا ہوں, اور وہ آپ لوگوں کا گلگت بلتستان کا شہری بننا, میں سمجھتا ہوں اس سے بڑے فخر کی بات نہیں ہے. اور انشاءاللہ تعالی جو یہ سمجھتے ہیں کہ سیاست ختم کر دیں گے کسی کی, ان کے لیے صرف ایک ہی بات ہے کہ یہ اللہ کی امانت تھی, اللہ نے لی, اللہ اس سے بہت زیادہ دے گا. تم لوگ آنکھیں کھلی رکھنا اور دیکھتے جانا کہ کس کی سیاست اوپر جاتی ہے اور کس کی سیاست دفن ہوتی ہے. آپ لوگوں نے جذبے کے ساتھ رہنا ہے, کیونکہ میں پورے جذبے کے ساتھ ہوں, میں اتنے جذبے کے ساتھ شاید پورے ڈھائی سال میں نہیں تھا جو آج میں جذبے کے ساتھ ہوں. تو تم لوگ جذبے کے ساتھ ہو تو چلو گے خان کے ساتھ تحریک پہ, چلو گے انشاءاللہ. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ, اور میں بس آیا تھا آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنے کے لیے. اور ہمارا ابھی وہ میٹنگ چل رہی ہے, میٹنگ کے بعد انشاءاللہ تعالی اناؤنسمنٹ کریں گے تو پھر ہم پریس کانفرنس بھی کریں گے.